अब हमारी उर्दू तकरीर, आपको याद हो तो मेरी बहस का मौजू करबला में अवाम और ख़वास का किरदार और हमारे लिए इबरतें। इस सिलसिले में मैंने अर्ज़ किया कि अवाम क्या हैं और ख़वास क्या हैं, और फिर कल रात इबरत के बारे में बात की कि इबरत क्या चीज़ है और दर्स क्या चीज़ है। मैंने आपकी खिदमत में अर्ज़ किया कि दर्स किसी भी तारीख़ी वाक़े या किसी भी वाक़े पर के सिर्फ मुस्बत और पॉजिटिव पहलू पर ही निगाह रखना, और हम पहले से ठान के चलें। बाज़ लोग ठान लेते हैं पहले से कि हम तारीख़ को पढ़ रहे हैं तो उसके सिर्फ पॉजिटिव चीज़ों को, उसकी मुस्बत चीज़ों को ही लेंगे। तो दर्स का मतलब है सिर्फ मुस्बत चीज़ों पर निगाह रखना, जबकि इबरत का दायरा इससे बड़ा है, डोमेन इससे बड़ा है। इबरत में पॉजिटिव और निगेटिव दोनों तरह के लेसन्स लिए जाते हैं, सबक लिए जाते हैं। तारीख़ को इस तरह से पढ़ा जाता है कि उससे हमें अच्छी चीज़ भी मालूम हो और बुरी चीज़ भी मालूम हो। बड़ी अच्छी बात सादी की हिकायात में है। एक जुमला याद आया, सादी की हिकायात में एक बड़ी अच्छी बात है, गौर से सुनिएगा, बड़ी अच्छी बात कही। सादी कह रहे हैं, लुकमान रा गुफ्तंद अदब अज़की आमोख्ती। सादी कह रहे हैं कि लुकमान, हकीम लुकमान से पूछा गया, इतने बड़े हकीम, हकीम का मतलब वो वाला नहीं जो हमारे यहाँ नफ्स देख के दवा देते हैं, वो उस जमाने में हकीम, फिलासफर, थिंकर, और साथ ही साथ वो हकीम कभी कभी तबीब भी होता था, डॉक्टर भी होता था, उस सबको मिलके हकीम कहते थे। लेकिन ज्यादातर हकीम का मतलब फिलासफर और थिंकर होता है। हकीम लुकमान से किसी ने पूछा, अदब अज़की आमोख्ती, ये अदब किससे सीखा? अदब का मतलब अलबत्ता यहाँ पे लिटरेचर नहीं है, अदब का मतलब तमीज, तहजीब, मैनर्स, एटिकेट्स, किससे सीखे? जवाब दिया, गुफ्त अज़बी अदबान, बेअदब लोगों से सीखा के मैनर्स क्या होते हैं, एटिकेट्स क्या चीज होती है। खूब क्या सीखा, कैसे सीखा? गुफ्त हर चीजी की अज़ोनहा ना पसंद आमद अजिश दूरी कर दम। जो चीज उनकी बुरी लगी बेअदब लोगों की, बस वही चीज मैंने नहीं की। जो चीज मुझे बुरी दिखाई दी, ये बुरी तरह से उठते बैठते हैं तो उस तरह से उठा बैठा नहीं, ये बुरी तरह से चलते हैं तो उस तरह से चला नहीं, ये बुरी तरह से खाते हैं, बदतमीजी से खाते हैं तो वैसे कभी खाया नहीं, ये बुरी तरह से पीते हैं तो वैसा कभी पिया नहीं, ये बुरी तरह का लिबास पहनते हैं, मैंने कभी वैसा लिबास नहीं पहना। जो चीज बुरी लगी उनकी, बेअदब लोगों की, उससे मैंने दूरी की, खुद अच्छा बन गया, है ना। तो ये तो बिल्कुल एक्सट्रीम है, बुराई में भी अच्छाई ढूंढ लेना, इबरत से भी आगे की बात है। हमें तारीख को कैसे पढ़ना है? तो मैंने अर्ज किया कि कुरान मजीद मेयार है हमारे लिए। कुरान क्या कह रहा है, कुरान से दर्स लेना है या इबरत? और मैंने वाकयात पेश किए, कल का थोड़ा सा बस खुलासा पेश कर रहा हूं, फिर आगे इंशाअल्लाह बात। और वाकयात, कुरान की बातें कि कुरान ने अंबिया के किस्से पेश किए, और अंबिया की सब्र व इस्तिकामत, जिद्दोजहद, और साथ ही साथ जुल्म से टकराने को कुरान मजीद ने पेश किया, ताकि हमारे लिए ये पॉजिटिव लेसन हो कि हम भी तागूत से, जुल्म से कैसे टकराएं, ये कुरान हमें समझाना चाहता है। या फिर मसलन जनाब यूसुफ किस तरह से पाक दामन रहे, चेस्टिटी का सबक कुरान मजीद ने हमें यूसुफ के जरिए दिया कि तुम भी देखो, तुम्हारी जिंदगी में भी ऐसे वाकयात पेश आएंगे। पॉजिटिव चीज यह है कि यूसुफ देखो किस तरह से बुराई से दूर रहे, बचे, ये पॉजिटिव एस्पेक्ट है। कुछ बुराइयों की तरफ भी कुरान ने निगाह की और हमें हमारी तवज्जो दिलाई कि उनसे दूर रहना है हमें। कौमों का तस्करा, कौम लूत, कौम आद, कौम समूद, कौम सालेह, ये सारी जितनी भी कौमें थीं, इनके जो कारनामे और करतूतें और हरकतें थीं, उनसे कुरान मजीद ने हमें दूर रहने की बात कही, उनकी मिसाल दी, तो साथ ही साथ ये भी कहा कि देखो इनका हश्र क्या हुआ। तो इसलिए ये निगेटिव चीजें हैं
तारीख की जिसकी तरफ कुरान ने हमारी तवज्जो दिलाई। अब हमें ये पैगाम दे दिया कि इबरत लेनी है, पॉजिटिव चीज अंबिया की देखनी है, नेगेटिव चीज उनकी गुमराह उम्मतों की देखनी है। ये बात वाज़ेह हो गई। कल की गुफ्तगू से मुताल्लिक एक सवाल था, उसको मैं क्लैरिफाई कर दूं। कल मैंने कहा था कि इस्लाम हत्ता कहता है कि सफ़र में भी, जब कुरान मजीद की आयत पढ़ी थी कि कुल सीरो फिल अर्द, तुम लोग जाओ और ज़मीन में सैर करो और टहलो और घूमो और जाकर देखो, फंजुरू कैफा काना आक़िबतुल मुजरिमीन, जाके देखो कि मुजरिमीन का हश्र क्या हुआ। और इसी के ज़ैल में मैंने कहा था कि इस्लाम कहता है कि तुम्हारे सफ़र का मकसद भी जायज़ और बल्कि मुस्तहब होना चाहिए। तो किसी ने सवाल भी किया था और मेरे जहन में इससे बढ़ के सवाल आया कि शायद आप गलत फहमी ये पैदा हो जाए कि फिर हम सफ़र कर ही नहीं सकते बगैर इसके। बात जो मैं कहना चाह रहा था वो ये कि सफ़र में हमेशा आप एक मुस्तहब पहलू जरूर तलाश कीजिए अपने हर काम में, और सफर में खास तौर से एक मुस्तहब पहलू। मुस्तहब का क्या मतलब होता है? इसको हमारी यानी हौजे की जबान में, दीनी जबान में क्या कहते हैं, रुझान शरई रखता हो, यानी इंक्लाइंड हो अच्छाई की तरफ, थोड़ा सा झुका हो अच्छाई की तरफ, बीचों बीच भी ना हो, मुबाह भी ना हो, थोड़ा सा झुका हो अच्छाई की तरफ। अब कैसे झुकाएंगे, कैसे से अच्छा बनाएंगे हर सफर को? मैं मिसाल दे रहा हूं, एक हदीस पढ़ता हूं, लेकिन हदीस तब पढ़ूंगा जब आप इनाम देंगे। और इनाम क्या है? दो वर्ड की हदीस है, बड़े काम की हदीस है, बड़े काम की हदीस है। खत्मी मर्तबत रिसालत मआब जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनकी हदीस है, साफिरू तसिहु, सफर करो सेहतयाब बन जाओ। यानी सफर करने से भी आदमी को सेहत मिलती है। अब आपके लिए आसान कर दिया पैगंबर ने, क्या कि हर सफर में सेहत वाला कम से कम पहलू जरूर ढूंढ लो। जब कहीं अपने ऑफिशियल काम से भी जा रहे हो तो यह सोच के जाओ कि आबो हवा बदलेगी, इंशाअल्लाह मुझे सेहत होगी। कोई जरूरी नहीं बीमार हो आदमी, बेहतर तो हो ही जाऊंगा, एक नई एनर्जी के साथ लौटूंगा, एक नई नशअत, एक नई एनर्जी, एक बशाशत, एक ताजगी, एक फ्रेशनेस होगी। आप जब इस नियत से सफर करेंगे, सफर मुस्तहब बन जाएगा और साथ ही साथ सफर का सवाब भी मिलेगा। तो बहरहाल हमें ढूंढना चाहिए वो पहलू कि जिसमें कुरान मजीद या मासूमीन की किसी तरीके से कोई एक हदीस या रवायत मिल जाए और उसी नियत से फिर सफर करना चाहिए। मसलन मैं मिलने जा रहा हूं अपने फैमिली मेंबर्स से, तो ये फैमिली मेंबर से मिलने के लिए भी नबी ने कहा है, अइम्मा ने कहा है कि अपने अरहाम से सिले अरहाम करो, अपने रिश्तेदारों से, अपने खूनी रिश्तेदारों से अच्छा राबता रखो। हत्ता कोई रिश्तेदार भी नहीं, आप किसी ऐसे शहर में जा रहे हैं जहां कोई रिश्तेदार नहीं है, तब भी मोमिनीन से मिलना। उस सेंटर पे जाऊंगा, जिस शहर में जा रहा हूं वहां के सेंटर पे जाऊंगा, तो 4 लोगों से मुलाकात करूंगा, दीदार मोमिन भी सवाब रखता है। एक सलवात पढ़े। बहरहाल यहां तक क्लैरिफिकेशन था। अब सवाल क्या है? बहुत अहम सवाल है, हाँ, इस पर गौर कीजिएगा। इसी से मुताल्लिक हमारे दर्स व इबरत से मुताल्लिक थोड़ी सी आज बहस आगे भी बढ़ेगी। दर्स व इबरत से मुताल्लिक एक सवाल यह है कि हम कुरान पढ़ने से पहले, तारीख पढ़ने से पहले, हदीस पढ़ने से पहले अपना अकीदा और नज़रिया बना लें, फिर कुरान, तारीख और हदीस पढ़ें, या नहीं पहले कुरान पढ़ें, पहले हदीस पढ़ें, पहले तारीख पढ़ें, फिर अपना नज़रिया बनाएं? यह एक बहुत बड़ा सवाल है। पहले क्या? पहले नज़रिया फिर कुरान और हदीस, या पहले कुरान और हदीस बाद में नज़रिया और अकीदा? बहुत बड़ा फर्क पड़ता है हुजूर वाला, कि अगर आप पहले से ही यह मान लें कि सब सही हैं, असहाबी कन नुजूम, पैगंबर की हदीस पहले ही से गढ़ लें कि हमारे तमाम असहाब जो हैं वो सितारों के जैसे हैं, और फिर अब कुरान पढ़ना शुरू करें,
تو بڑی مشکل بھی ہو جاتی ہے حالانکہ قرآن کو بھی جسٹیفائی کرنا پھر، ہاں، کیونکہ قرآن مجید میں سیدھے سیدھے جنگوں کا تذکرہ آیا ہے. ہاں، آپ سورہ آل عمران کی 13ویں آیت جا کے دیکھیے گا، جنگ بدر کا تذکرہ، اور تھوڑا اور آگے بڑھ کر کے اسی سورہ آل عمران کی 153ویں آیت تو احد میں پورا بھاگنے کا تذکرہ ہے. تبرہ تو خود قرآن ہی کر دیتا، کیا کیا جائے. اگر ہم نے پہلے سے عقیدہ بنا لیا تو قرآن سے نکلنے والا رزلٹ بھی وہ نہیں ہوگا جو قرآن مجید چاہتا ہے. ہمیں پہلے قرآن پڑھنا چاہیے، بعد میں اپنا عقیدہ بنانا چاہیے. ہم کون ہوتے ہیں قرآن کے اوپر اپنی بات لادنے والے؟ ہمیں قرآن کو کی بالادستی کے ہم قائل ہیں. قرآن ہم سے اوپر ہے، ہمارے عقیدے سے اوپر ہے. ہم قرآن کو پڑھ کے عقیدہ بنائیں گے، ہم حدیث کو پڑھ کے عقیدہ بنائیں گے، ہم تاریخ کو پڑھ کر عقیدہ بنائیں گے. اور جہاں جہاں ہمیں سب سمجھ میں نہیں آئے گی، مثلا تاریخ، قرآن کو ریفر کریں گے، قرآن کی طرف نگاہ کریں گے کہ کیا کہتا ہے قرآن مجید. ہو سکتا ہے مورخ نے یہ بات جھوٹی لکھ دی ہو، کہ کچھ مثلا اصحاب، یہی جیسے بتا رہا تھا کہ کچھ اصحاب جنگ احد میں بھاگے، ہو سکتا ہے یہ بات مورخ نے جھوٹی لکھی ہو. لیکن اگر قرآن مجید میں بھی اس کا تذکرہ مل جائے گا تو ہم کہیں گے کہ ہاں یہ مورخ صحیح ہے، اور پھر اسی بنیاد پر عقیدہ بنائیں گے. قرآن مجید میں صاف صاف لکھا ہوا ہے، کیا کیا جائے. وَمِمَّنْ حَوْلَكَ مِنَ الْأَعْرَابِ منافقون. یہ پیغمبر جو یہ اعراب، یہ بدو جو آپ کے چاروں طرف ہیں، یہ جو آپ آس پاس بیٹھتے ہیں، ان میں سے منافق ہیں بہت سے. وَمِنْ أَهْلِ الْمَدِينَةِ مَرَدُوا عَلَى النِّفَاقِ. اور یہاں تک کہ اہل مدینہ میں بھی بہت سے ایسے جو نفاق پر، منافقت پر اڑے ہوئے ہیں. یہ بھی قرآن ہے، میں اپنا کوئی نظریہ بھی نہیں پیش کر رہا ہوں. اس لیے ضرورت ہے کہ ہم پہلے قرآن پڑھیں، پہلے حدیث پڑھیں، پہلے تاریخ پڑھیں، اور پھر اس کے بعد اپنا عقیدہ بنائیں. ایک مل کر کے صلوات پڑھیے. اب آج کی گفتگو، اور آج کی گفتگو یہ کہ ہم نے عوام کو جانا، ہم نے خواص کو جانا، ہم نے درس کو جانا، ہم نے عبرت کو جانا. سوال پھر سے آتا ہے کہ عوام اور خواص میں فرق کیا ہے. ابھی تک تو عوام اور خواص کی تعریف ہی تو پیش کر رہے تھے، لیکن بنیادی فرق ان کا کیا ہے؟ اساسی فرق کیا ہے؟ بنیادی اور اساسی فرق جو عوام اور خواص میں ہے وہ ہے بصیرت کا. بصیرت، ایک ہوتی بصارت اور ایک ہوتی بصیرت. بصارت کیا ہے، بصیرت کیا ہے؟ بصارت سائٹ، بصیرت ان سائٹ. بصارت یہ والی آنکھ سے جو آپ دیکھتے ہیں، بصارت کا مطلب بھی دیکھنا ہے، لیکن یہ جو آنکھیں دو لگی ہیں سر کے اوپر، ان آنکھوں سے دیکھنا بصارت. لیکن دل کی آنکھ سے دیکھنا بصیرت ہے. ویژن جسے آپ کہتے ہیں اپنے زبان میں، یہ ویژن جو ہے یہ بصیرت ہے. یہ انٹیلیجنس، یہ ویژن، یہ فار سائٹڈنس، یہ دوربینی، یہ سب کیا ہے؟ بصیرت ہے. قرآن مجید کی ایک بہترین آیت ہے. دیکھیے کیا کہہ رہا ہے قرآن مجید ہم سے. عبرت کی بات کر رہا ہے، لیکن کیا کہہ رہا ہے یہ بھی غور سے سنیں. عبرت حاصل کرو، کہہ رہا ہے قرآن. فَاعْتَبِرُوا، عبرت حاصل کرو. یا اولي الابصار، اے بصیرت والوں. بصارت والوں سے بات ہی نہیں کر رہا ہے قرآن مجید. جس کو ایڈریس کر رہا ہے قرآن مجید وہ بصیرت والے افراد ہیں، بصارت والے نہیں ہیں. کچھ لوگ، یہیں پر جواب دے دوں، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ مولانا یہ تو بہت سارے غیر مسلم بھی عزاداری کرتے ہیں، بہت سے ایسے ہیں جو تعزیہ اٹھاتے ہیں، بہت سے ایسے ہیں جو علم اٹھاتے ہیں، بہت سے ایسے ہیں جو سبیلیں لگاتے ہیں، بہت سے ایسے ہیں یہ کرتے ہیں وہ کرتے ہیں وہ کرتے ہیں. ان کا کیا ہوگا مولانا؟ بھائی یہ بصیرت والے ہیں یا بصارت والے ہیں؟ سوال یہی ہے. اگر بصیرت کے ساتھ ہے معاملہ تو خود بخود اللہ کو مانے گا، رسول کو مانے گا، امام کو امام مانے گا. اگر بصارت والے ہیں، میں نے بھی ایسے لوگ دیکھے ہیں علی گڑھ میں تو بہت. ہمارے یہاں علی گڑھ وہ جگہ تھی کہ جہاں پر کمیونزم بہت پھیلا. ایسے بہت سے افراد ہیں جو امام حسین علیہ السلام کو بہت زبردست لیڈر مانتے ہیں، لیکن نہیں، امام نہیں مانتے.
لیڈر مانتے ہیں. آپ کہیں گے یہ کیا بات کہہ رہے ہیں مولانا؟ ہاں بہت اچھا لیڈر مانتے ہیں. غریبوں کا مسیحا، کمیونسٹ ہیں. تو حسین کو امام، معصوم، شریعت بتانے والا یہ سب نہیں، غریبوں کے مسیحا تھے. غریبوں کے لیے، دبے کچلوں کے لیے آواز بلند کر رہے تھے. وہ سارا جو بورژوا اور سارا فیوڈلزم لا کر کے یہیں پیش کر دیتے. تو ان کی نگاہ میں حسین لیڈر ہیں لیکن مستضعفین کے. وہ اپنی کمیونزم کی عینک پہن کے تب دیکھتے ہیں حسین کو. لیکن ہم ڈیفرنٹ انداز سے ہم کہتے ہیں نہیں، امام ہیں، امام معصوم ہیں، واجب الاطاعت ہیں، جو یہ کہیں گے ماننا پڑے گا. یہ سب ڈیفرنٹ بات ہے، یہ ڈیفرنٹ عقیدہ ہے. تو بہرحال قرآن مجید کن کو خطاب کر رہا ہے اور کن سے بات کر رہا ہے؟ فَاعْتَبِرُوا يَا أُولِي الْأَبْصَارِ، سورہ حشر کی دوسری آیت. اے صاحبان بصیرت عبرت حاصل کرو. بہت اہم بات ہے، بہت بڑی بات کہی 2 جملے میں قرآن مجید نے. بس حضور والا یاد رکھنا ہے ہمیں کہ پھر بحکم قرآن تاریخ سے ہمیں، اگر ہم بابصیرت ہیں تو عبرت حاصل کرنی ہے، درس نہیں حاصل کرنا ہے. اب کیسے کیسے ہوگی حاصل، یہ انشاءاللہ ابھی بات کرتے ہیں. مل کر کے صلوات پڑھیے حضرات. معنی بصارت و بصیرت آپ نے سمجھا، قرآن مجید کو بھی میں نے پیش کیا. اب دیکھیے امیر المومنین کیا کہہ رہے ہیں. امیر المومنین فرما رہے ہیں لوگوں کی قسمیں کتنی طرح کے لوگ ہیں. فرما رہے ہیں نہج البلاغہ میں الناس ثلاثہ، لوگ 3 طرح کے، 3 کیٹیگری بنائی لوگوں کی، انسانوں کی مولا نے. فعالم ربانی، ایک وہ عالم ہے کہ جو اللہ والا عالم ہے. کتنے اچھے کلمات ہیں واقعی، میں تو جھومنے لگتا ہوں، وجد میں آ جاتا ہوں. فعالم ربانی فمتعلم علی سبیل النجاح. اور دوسرا وہ ہے ایک عالم ربانی ہے، اللہ والا عالم ہے. بہت بڑی بات کہی 1-2 جملے میں مولا نے. 2 ورڈ ہیں، عالم ربانی، اللہ والا عالم پہلا. دوسرا ومتعلم علی سبیل النجات، اور دوسرا وہ طالب علم ہے کہ جو نجات کے راستے پر چل رہا ہے. پہلا عالم ربانی اور دوسرا طالب علم، اسٹوڈنٹ ہے لیکن نجات کے راستے پہ چل رہا ہے، نجات چاہتا ہے. تیسرے کون ہے؟ اب اس کے بعد کیا ہونا چاہیے آپ بتائیں. تیسرے عوام کہتے مولا کہ جو نہ پڑھ رہے ہیں نہ جانتے ہیں کچھ، جاہل ہیں. نہیں کہا جاہل، نہیں کہا عوام، نہیں کہا بھولے بھالے. وَحَمَجٌ الرَّعَاء، اور تیسرے گھاس پھوس ہیں. گھاس پھوس ہیں، ان کی کوئی حیثیت نہیں. اب ان کی 4 صفت بیان کی مولا نے. جو تیسرے لوگ ہیں یہ کیا کرتے ہیں؟ اتباع کل ناعق، ہر آواز پہ دوڑ پڑتے ہیں. کسی نے آواز دی بس دوڑ پڑے، یہ نہیں سوچتے کون آواز دے رہا ہے. جنگوں میں، اسلامی جنگوں میں کئی جگہ پہ شیطان نے آواز دی، پتا ہے آپ کو؟ شیطان نے جنگ احد میں یہ آواز بلند کی تھی کہ محمد مارے گئے. ایک مل کر کے صلوات پڑھ دیے پیغمبر کے لیے. سب نے یہ سنی آواز، اس آدمی کو نہیں دیکھا کسی نے، کہاں سے آئی آواز کوئی نہیں جانتا. آواز بلند ہوئی نبی کے بارے میں کہ مارے گئے، اور بھگدڑ مچ گئی، مسلمان بھاگنے لگے. چند لوگ رہ گئے مثل مولا متقیان، مثل ابو دجانہ، کہ جنہوں نے پیغمبر کی محافظت کی. وہ نصیبہ جو عورت ہے اس نے پیغمبر کی محافظت کی اور پیغمبر کی جان بچائی. باقی تمام لوگ بھاگ گئے صرف ایک آواز پر. آواز کس کی تھی؟ بعد میں پوچھا گیا کہ وہ آواز کس نے پھر بلند کی تھی، بھائی کون بولا تھا؟ تو اب بتانے والے نے، معصوم نے بتایا کہ وہ آواز شیطان نے بلند کی تھی. اتباع کل نائق. نبی معاف کیے، علی کیا کہہ رہے ہیں؟ وہ تیسرے لوگ کون ہیں؟ گھاس پھوس ہیں، ہر آواز پہ دوڑ پڑتے ہیں، ہر صدا پہ لبیک کہہ دیتے ہیں، چل پڑتے ہیں. دوسری صفت ان کی کیا ہے؟ یمیلون مع کل ریح، ہر ہوا کے جھونکے میں بہ جاتے ہیں، اڑ جاتے ہیں.
कोई झोंका आया किसी भी चीज का, कम्युनिज्म का आया उड़ गए, कैपिटलिज्म का आया उड़ गए, कोई और अकीदा आता उड़ गए, चले जाते हैं, किसी भी झोंके में उड़ जाते हैं। दूसरी सिफत, तीसरी सिफत, लम यस्तदीउ बिनूर इल्म, उन्होंने इल्म के नूर से जरा भी रोशनी नहीं हासिल की। इल्म जो सच्चा इल्म होता है, जरा भी रोशनी नहीं हासिल की। वलम यलजऊ इला रुकनिन वसीक, भाई बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो सादा लौ होते हैं, भोले भाले होते हैं, लेकिन इतनी समझ तो रखते हैं कि जिस वक्त ओले पड़ रहे हों, ओले समझते ना आप लोग, ओले पड़ रहे हों उस वक्त साए में चले जाओ, नहीं सर फूट जाएगा, फट जाएगा। इतनी तो अकल रखते हैं। मौला फरमा रहे ऐसे बेवकूफ लोग हैं ये कि इन्होंने किसी मोहकम पनाहगाह को भी नहीं ढूंढा है, कोई अच्छा लीडर भी नहीं ढूंढ लिया कि चलो हमें नहीं आता है, ये आदमी तो ठीक है, भला जानता है। ऐसे लीडर के पास भी नहीं गए, ऐसी पनाहगाह भी नहीं ढूंढी। चार सिफत कौन कौन सी? अतबाउ कुल्ल नाइक, हर आवाज पे दौड़ पड़ते हैं, हर हवा के झोंके से बह जाते हैं। तीसरी चीज, नूर इल्म से जरा भी नूर नहीं हासिल किया। और चौथी चीज ये क्या है? इन्होंने कोई मोहकम सायबान, साया नहीं ढूंढा, पनाहगाह नहीं ढूंढी। यह अवाम की सिफत है बसीरत न होने की वजह से। एक इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को जुमला पेश करता हूं, मिल करके सलावत पढ़िए उनके लिए। ये सब इसलिए पेश कर रहा हूं, जो आने वाली मजलिसें हैं उसमें जिन लोगों के लिए बात करूंगा देखिएगा कि कैसे कैसे होंगे, लेकिन वो अवाम जदगी का शिकार थे, इसलिए उनका हशर क्या हुआ। तीसरा इमाम हमारे फरमा रहे हैं, क्या उन्होंने भी लोगों की तारीफ बयान की। एक जुमला, तारीखी जुमला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का हर जगह कोट किया जाता है, अन्नास अबीदुद दुनिया। ये कहाँ कहा था? इसी रास्ते में मक्के से करबला के दरमियान एक जगह पर जब मंजिल ली थी, तो वहीं पर जब खुतबा दिया तो उस वक्त इमाम ने फरमाया, अन्नास अबीदुद दुनिया, लोग तो दुनिया के गुलाम हैं, तमाम के तमाम लोग दुनिया के गुलाम हैं। वद्दीनो लायकुन अला अलसनतहिम, जो दीन की बातें हैं वो सिर्फ उनकी जबान पे हैं, लकलक़े लिसानी है, सिर्फ जबानी बातें हैं दीन की, यहां नहीं उतरा दीन। फिर क्या? यहूतूनहु मा दारत माआयुशुहुम, वो दीन के साथ उस वक्त तक लिपटे रहते हैं जब तक उनकी जिंदगी का काम ठीक चल रहा होता है। माश ठीक रहे, रोजी रोटी ठीक रहे तो दीन के साथ, लेकिन अगर रोजी रोटी ठीक ना रही, यजीद ऐसे ने धमकाया और कहा कि तुम्हारे तो घर को तबाह कर देंगे, तो हुसैन जैसे को छोड़ देंगे। यहूतूनहु मा दारत माआयुशुहुम, उस वक्त तक दीन के साथ रहते हैं जब तक उनकी दुनिया ठीक रहती है। फैज़ा मुहसू बिल बला कल्लत दय्यानून, जिस वक्त उनका इम्तिहान लिया जाता है लोगों का, तो उसमें से बहुत कम होते हैं कि जो दीनदार बन के उभरते हैं, बहुत कम होते हैं, बहुत थोड़ी सी परसेंटेज है सच्चे दीनदार लोगों की। सही कह रहे थे इमाम, पूरी दुनिया इस्लाम में से हुसैन के नाम पर 72 निकले। बहुत बड़ी दुनिया इस्लाम थी। मदीना मुसलमानों से भरा हुआ था, मक्का मुसलमानों से भरा हुआ था, मिस्र तक इस्लाम पहुंचा हुआ था, शाम में मुसलमान थे, यमन में मुसलमान थे, इराक में मुसलमान थे। ये सब मिल करके आप खुद सोचिए, पैगंबर के आखिरी हज में मुसलमानों की तादाद कितनी थी? 1.25 लाख हाजी थे। उस 1.25 लाख को भी अब 50 साल गुजर चुके। 50 साल पहले तो 1.25 लाख हाजी थे। हज तो सब पर वाजिब भी नहीं होता, जिन पर वाजिब था वो 1.25 लाख सन 11 हिजरी, 11 क्यों 10 ही, और अब सन 61 हिजरी, 50 साल लगभग गुजरे हैं। इसमें कितनी तादाद हो गई होगी? बहुत तादाद। लेकिन इन सब के बीच से सिर्फ 72, सारा मदीना कुछ नहीं दे पाया हुसैन को, सारा मक्का कुछ नहीं दे पाया, सारा कूफा, सारा बसरा, सारा मिस्र, सारा शाम कुछ नहीं दिया। सही कह रहे हैं इमाम,
इज़ा मुहसिसू बिलबला क़ल्लत दय्यानून, जब इनका इम्तिहान लिया जाता है लोगों का तो इनमें से बहुत कम होते हैं जो दीनदार होते हैं, जो वाक़ईन दीन वाले होते हैं। हाँ, सही थी बिल्कुल बात। अजीज़ों, हम नतीजा भी निकालें। फिर नतीजा ये निकालें कि अवाम और ख़वास कौन लोग हैं, और फिर इनके दरमियान फ़र्क बसीरत के अलावा अगर हमने ये सोच लिया है कि नहीं पैसे का फ़र्क हो सकता है, इल्म का फ़र्क हो सकता है, या और कोई फ़र्क, तो उसके बारे में बात करते हैं। एक ही फ़र्क मैंने कहा बस है, बसीरत का। पैसे वाले लोग भी हो सकता है बसीरत रखते हों, और एक गरीब और फ़कीर इंसान भी हो सकता है बसीरत रखता हो। लेकिन आइए देखें किन किन चीज़ों का फ़र्क नहीं पड़ता। इल्म के मेयार पर अवाम और ख़वास अलग नहीं होते। बहुत से ऐसे लोग हैं जो बड़ी बड़ी डिग्री होल्डर हैं लेकिन बसीरत नहीं रखते। मैं बार बार सोचता हूं, आप खुद भी सोचिएगा, बड़े से बड़े हमारे यहाँ साइंटिस्ट पढ़े हैं, न्यूक्लियर साइंटिस्ट हैं, वो उस एटम के अंदर, बल्कि अब तो एटम के अंदर से आगे बात करिए, नैनो टेक्नोलॉजी तक पहुंच चुकी बात, वहां तक पहुंच चुके, जबरदस्त रिसर्च वर्क कर रहे हैं, हर एक चीज से आगाह हैं, खुद अंदर से ज़मीर बोल रहा है कि इस एटम का बनाने वाला कोई होगा जरूर, इस निजाम को बनाने वाला कोई होगा जरूर। लेकिन जब बात अकीदे की आती है, जब बात ईमान की आती है, तो कहते हैं कि नहीं, कोई खुदा नहीं है। इसकी आदमी की अक्ल अभी तक तो सारी काम कर रही थी, क्या हुआ? इससे भी ज्यादा मैं कह रहा हूं, गिरा हुआ अकीदा। चलो इनकार किया था, एक गिरा हुआ अकीदा अपने मुल्क में देखता हूं। इतना बड़ा न्यूक्लियर साइंटिस्ट है, इतना जबरदस्त साइंटिस्ट, आकर के एक टेढ़े मेढ़े बुत के सामने सर झुका देता है। भाई तेरी अक्ल क्या हुई? आखिर यहां पर अक्ल ने क्यों नहीं काम किया? वो भी ऐसे खतरनाक बुत कि जिनको अगर आप रात में देखें तो डर जाएं। ऐसे ऐसे बुतों के सामने आकर के सर झुका देता है। तो इल्म कोई मेयार नहीं है। हो सकता है आगे डिग्री में पीएचडी लिखा हो, FRCS MCCP हो, लेकिन हो सकता है वो अपने जहन के एतबार से एक जाहिल इंसान हो, बसीरत बिल्कुल न रखता हो। इसी तरह से रिश्तेदारी, कुछ लोग हो सकता है समझें कि रिश्तेदारी की वजह से बहुत कुछ बहुत बेहतर हो जाता है इंसान। नहीं, रिश्तेदारी भी कोई चीज नहीं है। रसूल से बड़ी रिश्तेदारियां थी, अंबिया से बड़ी रिश्तेदारियां थी। खुद कुरान मजीद कह रहा है कि जनाब नूह की बीवी, इससे ज्यादा तो करीब कोई नहीं होता बीवी से ज्यादा, नूह की बीवी की मिसाल दे रहा है कि दो बीवियां हमारे अंबिया में से, दो की बीवियां तो बहुत ही खराब थी, एक नूह की बीवी और एक लूत की बीवी। दो के बारे में कुरान की आयत कि इनकी मिसाल देखो, इनसे बदतर तो किसी की बीवी नहीं। नबी की बीवी और उसे तमीज नहीं, वो नहीं ईमान लाई। नबी का बेटा नूह का ईमान नहीं लाया। ये तो खवास कहे जाने चाहिए थे, रिश्तेदारी है, करीबी तरीन आदमी है नबी के, लेकिन कोई मेयार नहीं ऐसा। रिश्तेदारी से कोई काम नहीं बनता, बल्कि इसका उल्टा कभी कभी रिश्तेदारी बहुत ही गलत इंसान से होती है, लेकिन इंसान साहिब बसीरत होता है। इसी कुरान मजीद में, इसी सूरह तहरीम में उन दो नबियों की बात करने के बाद फौरन कुरान मजीद ने टोन बदला, ज़रबल्लाहु लिल्लज़ीना आमनू, और अब अल्लाह मिसाल दे रहा ईमान वालों के लिए। किसकी? इमरता फिरऔन, फिरऔन की बीवी की मिसाल। किसकी बीवी थी? खुद कुरान कह रहा सबसे बदतरीन इंसान की बीवी थी, लेकिन मिसाल हमारे लिए दी जा रही है। देखो, इतने बदतरीन इंसान की बीवी होने के बावजूद ईमान में कोई कमी नहीं थी, साहिब बसीरत थी। आपने सुना हो शायद किस्सा, क्या थी वो? जनाब आसिया, जैसे कि पैगंबर के साथी, हमारे नबी के साथियों के बारे में आपने सुना कि वो मक्के की जलती हुई रेत पर उनको लिटा दिया जाता था, साहब नबी को, बिलाल ऐसों को, यासिर और अम्मार को, सुमैया को जलती हुई रेत पर लिटा करके, और भारी भरकम पत्थर ये किस पे रख दिया था? सीने पे रख दिया था। वैसे ही फिरऔन ये काम अपनी बीवी के साथ कर चुका था।
अपनी बीवी को उसने जलती रेत पे लिटाया, अपनी बीवी के ऊपर भारी भरकम पत्थर रखवाया, लेकिन उस बीवी ने कभी ये नहीं कहा कि मैं तुझे रब कहूंगी। कोशिश कर ली, यहां तक कि अपनी बीवी को उसने सलीब पे चढ़वाया, कीलें ठुकवाई, लेकिन वो जनाब आसिया जिस तरह से ईसा को सलीब दी गई थी वैसी सलीब पहले दी जा चुकी जनाब आसिया को, सलीब पे चढ़ी, लेकिन एक बार भी फिरौन को रब नहीं कहा, मूसा के खुदा को रब कहा। यह है साहिब बसीरत। रिश्तेदार कराबतदार यहां कोई मेयार नहीं रखते हैं। इसलिए इसको पेश कर रहा हूं कि आइंदा की मजलिस में बहुत से रिश्तेदार मिलेंगे हमें यहाँ, हम लोग डाइजेस्ट नहीं कर पाते। मौला अली के खानदान में ऐसे अफराद हो सकते हैं, बाबा यहाँ पर यह सब रिश्तेदारी नहीं चलती। रसूल के घर में ऐसे लोग हो गए, रसूल की 2 बीवियों ने ऐसा सताया कि कुरान मजीद ने आयत नाजिल की। इससे कोई रिश्तेदारी से कोई लेना देना नहीं। तीसरी चीज, दौलत भी कोई मेयार नहीं। ना तो इल्म, पहली चीज पेश की थी, इल्म कोई मेयार नहीं बसीरत होने का। हमारे यहाँ बहुत से ऐसे, मेरे मोहल्ले में लखनऊ में बहुत से ऐसे PhD या फला फला लिखे हुए हैं। नया मोहल्ला बसा है, सब शिया लोग हैं, सब बड़े पढ़े लिखे हैं, कोई इंजीनियर है, कोई डॉक्टर है, कोई PhD है, कोई ये है, कोई वो है। उन्हीं में एक पड़ोसी हमारे बहुत काबिल, बहुत अच्छे मोमिन हैं, बुजुर्ग भी हैं, रिटायर्ड आदमी हैं। वो उन्होंने एक दिन मुझसे कहा कि इस मोहल्ले में सब हैं तो PhD, सब हैं तो डॉक्टर और इंजीनियर, लेकिन मैं इन सबको जाहिल समझता हूँ, ये सब जाहिल है। मैंने कहा वो कैसे? मैं उनको अंकल कहता हूँ। वो कैसे अंकल? कहा बेटा ये देखो कि जब सुबह के वक्त तुम इनको देखना, कल सुबह मैं तुम्हें दिखाऊंगा कि यही PhD साहब, यही डॉक्टर साहब, यही इंजीनियर साहब अपने घर का कूड़ा एक पॉलीथीन में करके और अपनी 4 दीवारी से यूं हाथ निकालेंगे और बाहर डाल देंगे। जिस आदमी को अभी इतना सेंस नहीं आया, जैसे हमारे यहाँ बड़े पढ़े लिखे लोगों को ट्रैफिक सेंस नहीं होता है, सिविक सेंस नहीं होता है, तो ये इल्म कोई मेयार नहीं, साहिब बसीरत नहीं बनाता इल्म। इसी तरह से कह दिया कि रिश्तेदारी भी साहिब बसीरत नहीं बनाती। तीसरी चीज, दौलत भी इंसान को साहिब बसीरत नहीं बनाती। बड़े दौलत वाले थे और बड़े गरीब थे, दौलत वाले साहिब बसीरत नहीं बने और गरीब साहिब बसीरत बन गए। जनाब बिलाल के पास कितना पैसा था? नथिंग। स्लेव थे, और भी किसके स्लेव? उसके स्लेव जो अबू सुफियान नाम रखता है, अबू सुफियान के ससुर या उसके घर के खुद स्लेव थे। इन अतबा शैबा में से किसी एक के स्लेव इजाजत भी नहीं देता था कि यहां आए रसूल के पास। किसी तरीके से पैसा जमा करके खुद को अपने को आजाद कराया था। तो पैसा भी कोई मेयार नहीं। बड़े बड़े गनी हैं लेकिन बसीरत नहीं रखते हैं। तीसरी चीज, उम्र भी बसीरत के लिए कोई मेयार नहीं इस्लाम में। चौथी चीज बल्कि कहूं, उम्र भी मेयार नहीं है। बहुत से ज्यादा उम्र वाले लोग जिनको तजुर्बेकार कहते हैं अपनी दुनिया में, वो बड़ा तजुर्बा रखने के बावजूद भी बसीरत नहीं रखते। मिसाल दे दूं, जिस वक्त दावत ज़ुल-अशीरा में पैगंबर ने ऐलान किया अपनी नबुव्वत का और यह कहा कि कौन है तुम में से जो मेरी नुसरत करे और वादा करे कि वो हर जगह पर मेरी मदद करेगा, वही मेरा खलीफा होगा। लो ऑफर भी दे रहे हैं, खुद से ऑफर दे रहे हैं, आज हां कर लो, खलीफा बन जाओ। यहां पर बड़े बड़े उम्र वाले बैठे थे, बुजुर्ग लोग बैठे थे, नबी के कई तो चचा बैठे हुए थे, अब्बास थे, अब्बास जो कि बहुत आखिर में ईमान लाए। लेकिन अब्बास बैठे, अबू लहब, अबू जहल, फला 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 बैठे। इन सब के बीच में एक, जिसको तारीख कहती कमसिन बच्चा खड़ा हुआ। 13 साल उम्र थी, 13 साल की उम्र का एक बच्चा खड़ा हुआ। लोगों की निगाह में वो बच्चा था, लेकिन इन सबसे ज्यादा साहिब बसीरत था। उसने कहा मैं ही खलीफा बनता हूं आज ही। और उसने कहा अना या रसूल अल्लाह, मैं हूं। खुला ऑफर था, क्यों नहीं लिया किसी ने भाई? लेकिन वही कि बसीरत नहीं थी, समझदारी नहीं थी। खुद पैगंबर बकिया लोगों के निस्बत उतनी उम्र थोड़ी ना रखते थे।
उनकी उम्र कम थी, लेकिन बाकी लोगों ने हाँ नहीं की और उस बच्चे ने हाँ की। करबला में लोग कहते हैं कि जनाब अली असगर को क्यों लाए? आप जनाब अली असगर को बच्चा समझ के ट्रीट ना कीजिए, बसीरत वाला समझ के ट्रीट कीजिए, सब मसला हल हो जाएगा। आप ये समझिए कि एक बसीरत वाला है, अब इसकी कुछ भी उम्र हो सकती है। जब जनाब ईसा गहवारे में कह सकते हैं काला इन्नी अब्दुल्लाह आतानियल किताब वजअलनी नबिया, अल्लाह ने मुझे किताब दी है, मैं बंदे खुदा हूं और मुझे नबी बनाया है, तो ईसा जब अपने माँ की आगोश में नबी बन सकते हैं तो क्या अली असगर शहीद आजम नहीं बन सकते? तो उम्र भी कोई कैद नहीं रखती है, उम्र की भी कैद नहीं होती है। ना इल्म, ना रिश्तेदारी, ना दौलत, ना उम्र। बसीरत वाले तो बसीरत वाले ही होते हैं। एक मिलकर के सलवात पढ़ दीजिए आप जरा। आप सुनने से थके या मैं पढ़ते हुए थका? तो ये शर्तें, अब आपसे बस आखिरी चंद जुमले कह दूं, शायद आप थक गए, लेकिन कल मैंने कहा कल की मजलिस में, परसों में जरूर आइएगा। अंबिया ने हमारे लिए क्या किया, बस मैं यही कहने जा रहा हूं, जो सारी बातों को कंक्लूड कर दूं कि हम क्यों आए हैं इस दुनिया में, अंबिया क्यों आए इस दुनिया में। अंबिया 1,24,000 आए। अगर आपसे पूछा जाए कि एक जुमले में बताइए क्या करने आए, तो क्या कहेंगे? क्या करने आए? लंबा जवाब होगा कि इस्लाम लाए तो फलां लाए, अपनी अपनी किताबें लाए, तो कई जुमले हो जाएंगे। एक जुमले में कहना है। ये वैसी बात है कि जैसे अली जा रहे थे जंग करने और एक रकाब में पैर रख चुके थे, दूसरी रकाब में अभी पैर नहीं रखा था कि किसी ने पूछ लिया था कि या अली इस्लाम क्या है। एक जुमले में बताना था, कहा खालिक की इबादत और मखलूक की खिदमत, सारा इस्लाम आ गया। खालिक की इबादत, मखलूक की खिदमत, एक जुमले में सारा इस्लाम यही है। वाकईन सारा इस्लाम यही है। आपसे भी पूछा जाए एक जुमले में बताइए कि तमाम अंबिया क्या करने आए, तो अब बहुत लंबी बात कहनी पड़ेगी, लेकिन कुरान मजीद ने हमारी ये मुश्किल हल कर दी। सूरह हदीद 57वां सूरा 25वीं आयत इरशाद हुआ, लक़द अरसलना रुसुलना बिल बय्यिनात व अंज़लना मअहुमुल किताब वल मीज़ान लियक़ूमन नास बिल क़िस्त। अल्लाह ने अपने तमाम नबियों को भेजा। तमाम नबियों की बात हो रही, पूरे प्रोफेटिक मिशन की बात हो रही। तमाम अंबिया को भेजा क्या करने के लिए? बिल बय्यिनात। किन चीजों के साथ पहले भेजा ये बता रहा है। नबियों को भेजा बिल बय्यिनात, मोजज़ों के साथ, खुली निशानियों के साथ। पहली चीज खुली निशानियां, मोजज़े। दूसरी चीज वांज़लना मअहुमुल किताब वल मीज़ान, दूसरी चीज उनको साथ एक किताब भेजी, और तीसरी चीज उनके साथ एक बैलेंस, एक तराजू भेजा, एक मीजान भेजा। तीन चीजों के साथ हमने अपने तमाम नबियों को भेजा। क्या करने के लिए? एक जुमले में, लियक़ूमन नासु बिल क़िस्त, ताकि तमाम के तमाम लोग अदल करने लग जाएं। तमाम लोग अदल करने लगे, बस यही है सारी बात। सारे के सारे लोग अदल करने लगे। अच्छा, यहां पर अजीब बात है, ये नहीं कहा कुरान, बहुत डेलिकेट पॉइंट है, अगर आप समझ पाए तो बहुत नाजुक सी चीज है, बहुत बारीक। ये नहीं कहा कुरान ने कि हमने अंबिया को इन तमाम चीजों के साथ भेजा, इन तीन चीजों के साथ भेजा ताकि वो लोग अदल को इस्टेब्लिश करें। नहीं कहा, ये नहीं कहा, बल्कि कहा कि हमने तमाम अंबिया को उन तीन चीजों के साथ भेजा ताकि लोग अदल करने लग जाएं। हर आदमी एक आदिल हो। इन दोनों बातों में बड़ा फर्क है। सिर्फ नबी आदिल हो, हाकिम आदिल हो, और दूसरे में हाकिम भी आदिल और हर आदमी, हर रियाया में का हर आदमी आदिल हो। दोनों में बड़ा फर्क है। मैं मिसाल से बात को वाजे करूं, कभी ऐसा होता है
کہ ایک فضا تاریک ہوتی ہے، ایک جگہ تاریک ہوتی ہے، وہاں پر آپ ایک لیمپ جلاتے ہیں، تمام چیزیں اس کی وجہ سے روشن ہو جاتی ہیں. یہ ایک طریقہ ہے. دوسرا طریقہ کیا ہے کہ اللہ ہر ذرے کو جگمگا دے، ہر ذرہ جگمگانے لگے تو خود بخود روشنی ہو جائے گی. بس ہر انسان جب عادل ہو جائے تو سمجھیے کہ پیغمبروں کا ہدف مقصد پورا ہو گیا. مطلب کیوں یہ سب چھیڑا تھا؟ اس لیے کہ اس کو الفاظ بدل کے کہوں کہ تمام انبیاء آئے صرف اس لیے کہ ہر انسان صاحب بصیرت ہو جائے، سب انسان صاحب بصیرت بن جائیں. لیکن عزیزوں بہت سے نہیں بنتے. جو کر لیجئے آپ، وہ انشاءاللہ آخری زمانہ ہوگا کہ جس میں سب صاحب بصیرت ہوں گے، وہ امام کے آنے کے بعد ہوگا. لیکن کوشش بہت کی انبیاء نے، چاہے نوح ہوں، چاہے ابراہیم ہوں، چاہے موسیٰ ہوں، چاہے عیسیٰ ہوں، اور چاہے ہمارے نبی ہوں. اپنی ایڑی چوٹی کا زور لگا دیا، بڑی کوشش کی، بڑی جد و جہد. جناب نوح نے اتنے پتھر کھائے، تاریخ میں لکھا ہے اتنے پتھر مارے جاتے تھے کہ نوح پتھروں میں ہی ڈھک جاتے تھے، پھر پتھروں کو ہٹاتے تھے، نکلتے تھے باہر. یہ نوح کا ایک امتحان تھا. پھر نمرود نے انہیں نار نمرودی میں بھی ڈالا، وہ بھی آپ نے سنا. یہ نوح کے امتحانات. ابراہیم کا امتحان یہ تھا. اس کے بعد آگے بڑھی بات. موسیٰ کا امتحان کوئی کم امتحان نہیں تھا. جناب موسیٰ کو بڑی اذیت دی گئی، یہاں تک کہ انہیں جلا وطن ایک طریقے سے ہونا پڑا. وطن کے باہر ایک لمبی زندگی گزاری، ایک عام آدمی کی زندگی، کام کرنے والی نوکر کی زندگی. اور اس کے بعد جناب عیسیٰ تو بستیوں سے دور ہونا پڑا، بستیوں سے دور جا کر رہنا پڑا، صرف اس لیے کہ کوشش ساری یہ تھی کہ یہ لوگ سمجھدار بنے، صاحب بصیرت بنے. اور اس کے بعد ہمارے نبی کہ جنہوں نے خود فرمایا ما اوذیا نبی مثل ما اوذیت قطو، جتنی اذیت مجھے دی گئی اتنی اذیت تو کسی نبی کو نہیں دی گئی. اس سے بڑھ کر کے واقعا کیا کوشش کر سکتے تھے انبیاء. لیکن یہ دنیا صاحب بصیرت نہیں بننی تھی، نہیں بنی. کچھ لوگ بنے، بس چند افراد. اور اسی کی ایک کڑی ہے کہ جس کا نام کربلا ہے. حسین کیا چاہتے تھے؟ کبھی آپ غور کیجئے گا، کیا کرنا چاہتے تھے؟ کیوں گئے تھے؟ عراق جانے کا مقصد کیا تھا؟ کیوں نکلے تھے؟ خود فرماتے ہیں انما خرجت لطلب الاصلاح فی امت جدی. اگر پورا وصیت نامہ پڑھیں امام کا تو کیا فرما رہے ہیں؟ انی لم اخرج عشرا ولا بطرا ولا مفسدا ولا ظالما. میں اپنے گھر سے سیر و تفریح کے لیے، سیر سپاٹے کے لیے نہیں نکلا ہوں، عیش و عشرت کے لیے بھی نہیں نکلا ہوں، نہ تو یہ کہ میں موج مستی کے لیے نکلا ہوں، نہ میں فساد پھیلانے نکلا ہوں، نہ میں ظلم کرنے نکلا ہوں. میرا کوئی مقصد نہیں ہے سر. پھر کیا کرنے نکلے امام آپ؟ انما خرجت لطلب الاصلاح فی امت جدی و ابی. میں اپنے نانا اور اپنے باپ کی امت کی اصلاح کرنے نکلا ہوں. دیکھیے سفر کا مقصد، حسین کے سفر کا مقصد، کربلا کا مقصد امت ٹھیک ہو جائے، امت میں لوگ صاحبان بصیرت ہوں. شکوہ ہے حسین کو، علی کو شکوہ تھا واقعا. آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ مولا متقیان نے کیا کوشش نہیں کی. لوگ سوچتے ہیں تاریخ نہیں پڑھتے اس لیے نہیں جانتے ہیں. لوگ سوچتے ہیں کوشش ہی نہیں کی علی نے، ورنہ خلافت کو اسٹیبلش کر سکتے تھے. لوگوں سے مدد تو مانگتے، بڑی مدد مانگی ہے، بڑی مدد مانگی ہے. شکوہ صرف علی کو خواص سے نہیں تھا، عوام سے بھی شکوہ تھا. حسین کو شکوہ صرف خواص سے نہیں تھا، عوام سے بھی تھا. مثال دے رہا ہوں آپ کو. علی لکھا ہے تاریخ میں کہ جس وقت حق خلافت غصب ہو گیا، اس کے بعد راتوں کو پہلے تو خود جاتے تھے، لوگوں سے کہتے تھے میری مدد کرو،
ایک جگہ پر مولا کا ایک قول ملتا ہے کہ اگر 40 لوگ مجھے باوفا مل جاتے تو میں بڑھ کر کے اپنا حق لے لیتا، لیکن 40 نہیں ملے. جاتے تھے، مانگتے تھے لوگوں سے مدد، درخواست کرتے تھے، لوگ مدد نہیں کرتے تھے. یہاں تک کہ لکھا ہے کہ جب یہ دیکھا علی نے کہ میری بات نہیں سنتے تو پھر خیال آیا کہ پیغمبر نے یہ بھی تو کہا تھا کہ فاطمہ بضعۃ منی، فاطمہ میرے دل کا ٹکڑا ہے، شاید قوم فاطمہ کی بات سن لے. لکھا ہے کہ راتوں کو علی رات کی تاریکی میں، فاطمہ کو کوئی دیکھنے نہ پائے، رات کی تاریکی میں جناب فاطمہ زہرا کو ناقے پہ سوار کرتے تھے، خود مہار ناقہ پکڑتے تھے اور لوگوں کا در کھٹکھٹاتے تھے. اہل بدر کے در پہ جاتے تھے، جن لوگوں نے بدر میں شرکت کی تھی، اور جا کے کہتے تھے تمہیں تو یاد ہوگا کہ نبی نے غدیر میں کیا اعلان کیا تھا، تمہیں تو یاد ہوگا کہ نبی نے ہر موقع پر میری خلافت اور میری وصایت کی بات کی تھی، مجھے وصی و جانشین کہا تھا، مجھے خلیفہ کہا تھا. اور ہر آدمی یہ جواب دیتا تھا کہ علی آپ نے دیر کر دی، آپ بہت دیر میں آئے، ہم تو اب بیعت کر چکے. ارے یہ کس کی بیعت کی تھی اور کیسی دیر؟ کیا علی جنازہ رسول کو چھوڑ کے تمہارے پاس آتے؟ کیسی دیر؟ تم نے جلدی کی. تم یہ کہو کہ تم نے جلدی کی. کسی کا جنازہ چھوڑ کر کے کسی کی میراث نہیں بٹتی ہے. تم نے جلدی کی، تم علی کو کہتے ہو دیر کی آپ نے. لکھا ہے تاریخ میں کہ جب علی اپنی بات کہہ چکتے تھے تو بالائے ناقہ سے شہزادی وہی گزارش کرتی تھی اور لوگوں سے کہتی تھی کہ میرے شوہر کا ساتھ تو اس کا حق دلواؤ، اور ہر آدمی انکار کرتا تھا کہ فاطمہ پہلے آئی ہوتی ہیں. اور یہی شکایت حسین کو ہے. جس وقت مدینے میں نکلنا چاہ رہے مدینے سے تو ایک ہی جملہ کہا اور فرمایا کہ اذ قد بلعت الامۃ براع مثل یزید فعلی الاسلام السلام. ارے جب امت نے یزید جیسے کو اپنا حاکم مان لیا تو ایسے اسلام پر ہی میرا سلام. یہ عوام سے شکوا ہے حسین کا. کیسی امت ہے، کیسے عوام ہے کہ جو ایک شراب خار، ایک جواری کو اپنا حاکم بنا رہے ہیں، کہتے ہیں یہ خلیفۃ الرسول ہے، خلیفۃ اللہ ہے. لعنت ہو ایسی امت پر. اسی لیے ہم زیارت عاشورہ کے آپ کلمات پڑھیں، لعن اللہ امتن، صرف ان پر نہیں کہ جو قتل کرنے آئے تھے حسین کو، وہ قاتلین پر شروع میں لعنت ہے، بعد میں کیا ہے؟ لعن اللہ امتن، اس امت پر بھی لعنت، اسرجت و الجمت و تنقبت لقتالک. یہ مولا اس امت پر بھی لعنت کرتے ہیں ہم کہ جس نے بھیڑ بڑھائی. 30,000 آئے تھے، بھیڑ تھی، ان میں سے ہر ایک کا ایک شیئر تھا. یہ عوام ہیں، لیکن انہوں نے کربلا کی تاریخ کو بدلا، نقشے کو بدلا. ان میں سے ہر ایک لشکر جب آتا تھا، کبھی شمر اپنے 7,000 کا لشکر لایا، کبھی پیسر 7 4,000 کا لایا، کبھی شبس ابن ربی 1,000 کا لایا. یہ جب 1,000 کا لشکر آتا تھا تو زینب کا دل دہلتا تھا. ہو سکتا ہے ان میں سے سب نے شرکت نہ کی ہو، ان میں سے سب نے نہ مال لوٹا ہو، انہوں نے سب نے خیمے نہ جلائے ہوں، 30,000 نے ہو سکتا نہ کام کیا، لیکن ان میں سے ہر ایک کا ایک شیئر تھا، ایک حصہ تھا حسین کے خلاف، حسین کے بچوں کو ڈرانے میں، حسین کے گھر کی عورتوں کو ڈرانے میں، دہلانے میں. ان میں سے ہر ایک کا حصہ تھا حسین کے ساتھیوں کے حوصلے کم کرنے میں. وہ تو اللہ والے تھے کہ ان کے حوصلے تب بھی نہیں کم ہوئے، لیکن اسی لیے لعنت کر رہے ہیں. لعن اللہ امتن اسرجت، اس امت پر لعنت کہ جس نے اپنے گھوڑوں پر زین رکھی آپ کی مخالفت میں. کی جنگ یا نہیں، صرف زین پہنائی اپنے گھوڑے کو، ہم اس پر بھی لعنت کرتے. وہ الجمت، جس نے لگام پہنائی اپنے گھوڑے کو، اس کے اوپر بھی لعنت. وہ تنقبت، اور جو لوگ نقاب ڈال کے چہرے کو چھپا کے حسین کی مخالفت میں آئے تھے ان پر بھی لعنت. یہ حسین ہے، ان کو شکوہ ہے، گلہ ہے امت کے عوام سے بھی، خواص سے بھی. عوام کا میں نے بتایا، خود کہہ رہے ہیں امام کہ اگر عوام ایسے ہیں
کہ جو یزید جیسوں کو قبول کر لیتے ہیں، تو ایسی امت پر میرا سلام، ایسے اسلام پر سلام، دور سے سلام کر رہے ہیں حسین۔ وہ اسلام ہی کیا، وہ امت مسلمہ ہی کیا کہ جو یزید جیسے کو اپنا رہبر مانے، لیڈر مانے۔ ہاں عزیزو، واقعاً تف ہے ایسی امت پر کہ جو اپنے نبی کے نواسے کا خیال نہ کرے، جو اس کا خیال نہ کرے کہ جس کے بارے میں بار بار نبی کہتے تھے ھذا حسین فاعرفوہ، یہ حسین ہے، اسے پہچان لو۔ کبھی کہا حسین منی وانا من حسین، حسین میرا مجھ سے ہے، میں حسین سے ہوں، کبھی کسی طرح سے، کبھی کسی طرح سے، اور کبھی اب اس کے اہل بیت کو پہچنوایا، اپنے اہل بیت کو پہچنوایا، کبھی قرآن نے پہچنوا دیا، آیت تطہیر آئی، کبھی آیت مودت آئی، قرآن نے پہچنوایا ان کو۔ لیکن کیا امت نے کیا؟ عزیزو، لکھا ہے، پہچاننے کی بات سے مجھے یاد آیا کہ کبھی کبھی انسان پہچان نہیں پاتا۔ لکھا ہے کہ یزید کی شادی ایک ایسی عورت جس کا نام ہند تھا اس سے ہوئی تھی۔ یہ ہند کسی زمانے میں امیر المومنین کے گھر میں کنیز تھی، پھر امام حسن علیہ السلام کے گھر میں کنیز رہی، نہیں معلوم دور امام حسن میں یا دور امام حسین میں آزاد کر دی گئی۔ اس زمانے میں غلامی تھی، آزاد کی گئی، اور اس آزادی کے بعد چونکہ بہت حسین و جمیل تھی، اس لیے یزید نے اس سے شادی کر لی۔ اب یہ ملکہ ہے، شام کی ملکہ ہے، قافلہ وہاں گیا ہے۔ پہچاننے کی بات ہے نا، کون کب پہچانتا ہے، کیسے پہچانتا ہے؟ امت نے نہیں پہچانا، گیا قافلہ جب شام۔ اب دو روایتیں ہیں، قید خانے میں جانے کے بعد دیکھا ہند نے ان کو، یا یہ کہ قید خانے میں جانے سے پہلے ہی دیکھ لیا۔ ایک روایت میں پڑھتا ہوں، جب یہ قافلہ شام میں پہنچا اور بازار شام سے گزارا جا رہا تھا، اور ہوتے ہوتے اسے محل تک پہنچنا تھا، محل کی چھت پر پشت بام وہ ہند آ کے بیٹھ گئی۔ کیا کہہ کے بیٹھی تھی پتہ ہے آپ کو؟ اس کی کنیز نے اس سے کہا تھا کہ کچھ ایسے قیدی آئے ہیں کہ جن کے سردار نے ہمارے حاکم کے خلاف بغاوت کی تھی، ان کو لایا گیا ہے، حاکم مارا گیا، قیدیوں کو لایا گیا تاکہ ان کا تماشا دیکھا جائے۔ آئی ہند اور آ کر کے بیٹھ گئی، اور اب تماشے کے لیے بیٹھی۔ ادھر سے سیدانیاں آ رہی، وہ جن کے گھر میں یہ کنیز تھی، وہ زینب، وہ ام کلثوم۔ روایت میں لکھا ہے جب دور سے زینب نے دیکھا ہند کو تو پلٹ کے اپنی بہن ام کلثوم سے کہا، یہ بہن کیا پہچانا اس کو؟ یہ کون ہے؟ یہ کون ہمارا تماشا دیکھنے آیا ہے؟ جواب دیا کہ کون ہے بہن؟ پوچھا اور جواب ملا، جناب زینب نے کہا کہ ام کلثوم پہچانا نہیں، یہ ہماری ہی کنیز ہند ہے۔ اور اب جیسے ہی یہ دونوں بہنوں نے دیکھا، روایت میں لکھا اپنا سر جھکا لیا۔ کیا کریں، حیا اتنی ہے، اب کوئی چیز نہیں ہے، چادر تو ہے نہیں، روسری تو ہے نہیں کہ جس سے پردہ کیا جائے، حیا کا پردہ، سر جھکا لیا۔ ہند نے جو دیکھا کہ یہ دو عورتیں میرے قریب آتے ہی انہوں نے ایسا سر جھکایا ہے کہ اپنا چہرہ نہیں دکھانا چاہتی، جب قریب پہنچا ناقہ تو کہا کہ مجھ سے کیوں منہ چھپاتی ہو، کیوں اپنا چہرہ چھپاتی ہو؟ اور اس کے بعد اس نے ایک سوال کیا، من ایل بلاد انتنا، تم کہاں کے رہنے والے لوگ ہو؟ جناب زینب نے جواب دیا، من بلاد المدینہ، ارے ہم تو مدینے کے رہنے والے ہیں، شہر مدینہ کے۔ نام آیا مدینے کا، روایت میں لکھا ہے کہ ہند جس کرسی پہ بیٹھی تھی اس سے کھڑی ہو گئی۔ کیا بات کرتی ہو، مدینے کا نام لیا تم نے؟ پوچھا کیا ہوا تجھے؟ کہا آپ کو نہیں پتا، تجھے نہیں پتا ہے قیدی؟ ارے اس مدینے کے رہنے والے بڑے عجیب لوگ ہیں، بڑے شان والے ہیں، بڑی شوکت والے ہیں۔ کہا کون سا گھر؟ سارے مدینے والے؟ جواب دیا نہیں نہیں، وہ جو علی کا گھر ہے، وہ جو حسن کا گھر ہے، وہ جو حسین کا گھر ہے، اور وہ جو حسین کے بھائیوں کا گھر ہے، اور وہ جو حسین کی بہنوں کا گھر ہے۔ اتنا سننا تھا
جناب زینب نے کہا کون حسین کا تمہیں نہیں پتا؟ مدینے کا شہزادہ حسین، مدینے کا آقا حسین، آخر کیسی مدینے کے رہنے والی ہو کہ حسین کو نہیں جانتی؟ ارے جناب زینب نے ایک سوال کیا، اے ہند اگر حسین کو دیکھے گی تو کیا پہچان لے گی؟ کہا کیسی بات کرتی ہو، میں نے ان کے گھر میں کنیزی کی ہے، میں نہ پہچانوں گی تو کون پہچانے گا؟ کہا زینب کو دیکھا تو پہچانو گی؟ کہا زینب کو بھی پہچان لوں گی، ام کلثوم کو بھی پہچان لوں گی، اور یہاں تک کہ زین العابدین کو بھی پہچان لوں گی۔ بس جناب زینب نے کہا اگر تم حسین کا حال پوچھو تو میں بتاتی ہوں، وہ دیکھو وہ نیزہ ہے، اس کے اوپر اس سر کو دیکھو، وہ حسین کا سر ہے۔ اگر زینب کو دیکھنا چاہتی ہو تو کہاں پہچانا تم نے؟ یہ دیکھو تمہارے سامنے زینب ہے۔ اور اگر ام کلثوم کی بات کرتی ہو تو میرے پہلو میں ام کلثوم ہے، اور وہ زین العابدین کہ جن کے گلے میں توق ہے، ہاتھوں میں ہتھکڑی ہے، پاؤں میں بیڑی ہے۔ اتنا سننا تھا، اب جو غور سے دیکھا تو تاب نہ لا سکی، بے ہوش ہو کے گر گئی۔ قافلہ آگے بڑھا، محل میں وارد ہوا، ادھر ہند کو غش سے افاقہ ہوا، اپنی کنیز سے پوچھا قیدی کہاں گئے، قیدی کہاں گئے؟ جواب دیا ان کو ابھی ابھی محل میں لے جایا گیا۔ ہاں ادھر سے ہند دوڑتی ہوئی آئی، دربار لگا ہوا، جناب زینب ام کلثوم یزید کے سامنے کھڑی۔ ایک بار ہند بے ساختہ بغیر چادر کے دربار میں آ گئی، پا برہنہ ہے، سر برہنہ ہے، اور اب آ کے یزید سے کہتی ہے وہ آئے ہو تجھ پہ، ارے تو نبی کے سر کو لایا، نواز نبی کے سر کو لایا، اس کے گھر کی عورتوں کو بے پردہ اس دربار میں لایا۔ یزید نے جو اپنی بیوی کو دیکھا کہ بغیر چادر کے ہے، فوراً اٹھا، اپنی ابا اس کے سر پہ ڈال دی، کم سے کم میری عزت کا تو خیال کیا ہوتا، بڑا دربار ہے اور تو بغیر چادر کے نکل آئی۔ ان نے کہا وہ آئے ہو تجھ پہ، ارے نبی کی نواسیاں بغیر چادر کے، اور تجھے میرے پردے کا اتنا خیال۔ وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنقَلِبٍ يَنقَلِبُونَ إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ رضا بقضائه وتسليما لأمره إنا لله وإنا إليه راجعون اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات تابع بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك قاضي الحاجات إنك على كل شيء قدير۔